जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज 17 नवंबर 2023 है और इस वक्त रात के 8:30 बजे हैं। आज के इस व्लॉग के अंदर कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट तफसीलात हैं, कुछ खबरें हैं जो मैंने आपसे शेयर करनी है। सबसे पहली चीज़ जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं कि आपने देखा होगा कि हालिया दिनों में नून लीग जो कैंपेन करती रही उसमें बुनियादी तौर पर नुक्ता ये था कि वो जो मियाँ साहब की कारकर्दगी थी 2013 से लेके 2018 तक जो उनकी हुकूमत की कारकर्दगी थी उसके ऊपर हम इलेक्शंस में जाएंगे और वहाँ पे मौशी टीम ने बड़ा बेहतर परफॉर्म किया था और ये जो 16 माह की कारकर्दगी है उसका ज़्यादा जिक्र नहीं होता। और ये भी कहा जा रहा है कि जब मियाँ साहब की अपनी टीम आएगी तो वो बहुत सारी चीज़ों को बेहतर करेगी या चीज़ों में बेहतरी लाएगी। आज लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री जो है उनका विज़िट किया नवाज शरीफ साहब ने। वहाँ पे उन्होंने एक तकरीब से बैठ के खिताब भी किया, वहाँ पे उन्होंने मुख्तलिफ चीज़ों का जिक्र किया और एक तरह से शुक्रिया भी अदा किया। शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत की तारीफ़ की, उनकी मौशी पॉलिसियों की हुकूमत की तारीफ़ की, इसहाक डार साहब की तारीफ़ की, दीगर जो टीम थी उन सब की तारीफ़ की। वहाँ पे उन्होंने ये भी बताया कि हम इलेक्शंस की तरफ जा रहे थे लेकिन जो इमरान खान साहब का रवैया था उसकी वजह से हम इलेक्शंस की तरफ नहीं गए। ये सामने आप डॉन की खबर भी देख सकते हैं, इसमें भी लिखा है शहबाज वॉज रेडी फॉर पोल्स आफ्टर इमरान आउस्टर। मतलब वो ये कह रहे हैं कि जब इमरान खान साहब को निकाल दिया गया था उसके बाद वो इलेक्शंस करवाने के लिए तैयार थे, लेकिन जिस किस्म का रवैया इमरान खान साहब का था फिर हमने मुनासिब नहीं समझा कि हम इलेक्शंस करवाएं और वो मुश्किल हुकूमत हमने संभाली और बेहतरीन उस हुकूमत की भी कारकर्दगी रही और बड़ा उसमें एक तरह से फायर फाइटिंग की। अच्छा, एक चीज़ तो ये है कि अब ये जो कारकर्दगी है इतनी अगर बेहतरीन थी 16 महीने की तो इसको खुल के ऑन करें और इसके ऊपर आप इंतखाबात में जाएं। और दूसरा ये है कि फिर वो कौन सी ऐसी शख्सियात होंगी मौशी टीम के अंदर जो इस वक्त इसहाक डार या दीगर जो लोग थे, जो मौशी माहिरीन थे, जो शहबाज शरीफ साहब के साथ थे, इनके अलावा होंगे आने वाले सेटअप में। उसके ऊपर क्या काम हुआ है अब तक, मेरे ख्याल में अगर आने वाले जलसों में, अपनी मीटिंग्स में वो भी अगर मियाँ साहब बता दें तो उससे अवाम को भी फैसला करने में आसानी होगी कि जनाब ये वो लोग हैं, ये चीज़ें हैं, इन चीज़ों के अंदर हम बेहतरी लेके आएंगे। अच्छा, दूसरी तरफ चीज़ों में बेहतरी लाने की बात की जाए तो आज जो है बिलावल साहब अगेन खैबर पख्तूनख्वा के अंदर उन्होंने वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब किया। जलसा वैसे तो करने तो उनको जलसे चाहिए, कल वो एबटाबाद में भी उन्होंने किया और एबटाबाद से कितनी दूर मानसेरा है, वहाँ पे पीटीआई को क्या इजाज़त मिली थी या नहीं मिली थी वो एक अलग बहस है। तो पहले उधर पता चलता रहा कि शायद कोई जलसा होगा, बाद में वो वर्कर कन्वेंशन बन गया। आज फिर वो वर्कर कन्वेंशन से खिताब कर रहे थे और कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की बिलावल साहब ने। उन्होंने फरमाया कि नई सियासत से हम मसाइल से निकल सकते हैं, ठीक है, उसके साथ साथ एक दूसरे की टांगें खींचेंगे तो ये पीपी से नाइंसाफ़ी होगी। उन्होंने ये भी कहा कि आपस में आप एक दूसरे की टांगें वगैरह ना खींचें। फिर उन्होंने ये भी फरमाया कि पुराने सियासतदान माजी में फंसे हुए हैं, अब नई सियासत हमने करनी। ये सारी बातें उन्होंने की, बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं कि सियासत हमारी माजी में फंसी हुई है, सियासतदान हमारे माजी में फंसे हुए, नए चेहरे आने चाहिए। लेकिन अगले ही सांस में बिलावल साहब ने कहा कि मैं अपने नाना का मिशन पूरा करूंगा, जो उनकी 70 की 60 की दहाई की जो उनकी सियासत थी उसको लेके आगे चलूंगा। तो भाई आप अपनी जो नौजवानों को कह रहे हैं कि वो 70 की दहाई में चले जाएं और देखें कि उस वक्त भुट्टो साहब कैसे सियासत कर रहे थे, तो फिर आप सियासत को आगे किस तरह लेके जाएंगे? या तो आपको ये बताए ना कि ये हमारे नए लोग हैं, ये हमारा नया मैनिफेस्टो है, ये हमारे नए चेहरे हैं, आपके वही चेहरे आगे पीछे आप लोगों के खड़े होते हैं। अगर कोई प्रोग्रेसिव वॉइस हो भी मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब जैसी, वो साइडलाइन हो जाती है। उसके अलावा तो आपके पास वही सारे बुजुर्ग सियासतदान हैं। अगर हम नून लीग के ऊपर ये एतराज़ करें, आपने उनके लीडरान के नाम वगैरह भी लिए, बहुत सारे मोज़ेज़ उनके जो लीडरान हैं जिनकी उम्र 60 साल से 70 साल से ज़्यादा है, तो आप अपने आगे पीछे भी देख लें, आपकी भी तो सारे वही चेहरे हैं, वही पुराने चेहरे हैं। या तो कोई नई टीम हो ना, जिस तरह मैं मियाँ साहब के हवाले से भी मैंने पहले अर्ज़ किया कि अगर उम्मीद देनी है कौम को तो एक नई टीम आए कि यार ये वो मौशी टीम है, इसके ये प्लानिंग है और इस तरीके से हम करेंगे। जिस तरह खान साहब ने एक उम्मीद दिलाई थी कि जनाब हमारी मौशी टीम बहुत कुछ करेगी, ये करेगी, वो करेगी, फिर उसमें असद उमर साहब का जो कितना वो उसमें कामयाब हुए या कितने फेल हुए वो तारीख का हिस्सा है। फिर दोबारा बाहर से वजीर ख़जाना बुलाना पड़ा और चीज़ें वही उसी तरह चली। पर एनीवे कोई टीम तो बताए ना कि वो कौन सी टीम होगी। अगर यही टीम होगी तो फिर नई सियासत, नए चेहरे वो किस तरह होंगे, वो किस तरीके से हम चीज़ों को आगे लेके चलेंगे, तो वो समझना थोड़ा सा मुश्किल है मेरे लिए। और मेरे ख्याल में जो अवाम इन चीज़ों को देखते हैं, सुनते हैं, उनके लिए भी शायद ये थोड़ा सा मुश्किल हो कि जनाब ये
کس طرح ہوگا، اب کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہے، یہاں پہ چیزیں ایڈ اپ نہیں ہو رہی. ایک طرف آپ شہباز شریف صاحب کا تعریف بھی کر رہے ہیں، ان کی ٹیم کی تعریف کر رہے ہیں، اور دوسری طرف جو ہے وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے 2013 والا جو ہمارے کے بعد جو ہماری کارکردگی تھی اس پہ ہم نے الیکشن لڑنا ہے. اور اسی طرح بلاول صاحب پرانے سیاستدانوں کی پرانی سیاست کی بات کر رہے ہیں، لیکن ان فیکٹ جو ہے ابھی بھی وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ ہم نے تو اپنے نانا کے دور کی سیاست کرنی ہے اور اس دور کی جو پالیسیز ہیں ان کو عملی جامہ پہنانا ہے. تو یہ اتنی پرانی سیاست جو ہے وہ دوبارہ آئے گی تو اس میں کیسے جو ہے وہ نئی جدت آئے گی یا نئے چہرے آئیں گے. اب دیکھتے ہیں کہ بلاول صاحب کون سے نئے چہرے سامنے لے کے آتے ہیں. اچھا، ایک اور بڑی امپورٹنٹ نیوز ہے اور وہ نیوز یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، آج میڈیا نے بھی اس کو رپورٹ کیا کہ چمن میں جو کوئی دھرنا وغیرہ ہو رہا ہے، وہاں پہ کوئی جو احتجاج وغیرہ ہو رہا ہے، اس کے حوالے سے اب اداروں کے پاس اس طرح کی رپورٹس ہیں. جو وزیر صاحب ہیں، وزیر اطلاعات غالباً نگران جانا چکزئی صاحب بلوچستان کے، انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی، یہ میڈیا سامنے آپ تصویر بھی دیکھ سکتے ہیں. اس میں انہوں نے بتایا کہ اداروں کے پاس ایسی اطلاعات ہیں کہ ان کو ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے، ملک دشمن ان احتجاج کرنے والے لوگوں کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں، اور اس کی پلاننگ بھی ہمسایہ ملک افغانستان میں ہوئی ہے، اور پھر جو ہے اس کا الزام جو ہے وہ پاکستان کے اوپر لگایا جائے گا. اور ایک چیز انہوں نے اور بھی کہی کہ وہاں پہ بہت سارے جو اس طرح کے عناصر ہیں جو پاکستان میں گڑبڑ کرتے ہیں، ان کے حوالے سے افغان حکومت کو، افغان حکام کو متعدد بار بتایا گیا ہے، لیکن وہ کوئی ایکشن نہیں لیتے. یہ پچھلے دنوں بھی میں نے آپ کے ساتھ خبر شیئر کی تھی کہ ہماری حکومت نے ان کے ساتھ بہت ساری انفارمیشن شیئر کی اور ان کو کہا ہے کہ جناب آپ ان کو کنٹرول کریں، ان کو دیکھیں، یہ ہمارے علاقوں میں آ کے اس قسم کی کارروائیاں کر رہے ہیں، لیکن اس کے اوپر کوئی پازیٹیو رسپانس وہاں سے نہیں آ رہا. اور اب یہ کوئی نیا منصوبہ بنایا جا رہا ہے کہ جس کے اندر کوئی پاکستان میں کارروائی ہو سکتی ہے اور اس کا الزام پھر پاکستان کے اوپر لگایا جائے گا، یا اس کو ایز اے جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کو ملائن کرنے کے لیے، پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کرنے کے لیے اس کو استعمال کیا جائے گا. اچھا، ایک بڑی وہ -1 کی باتیں ہو رہی ہیں، اور وہ یہ ہو رہا ہے کہ جی جیل میں عمران خان صاحب ہیں تو ان کی بہن شاید کوئی قیادت سنبھال لیں گی یا کوئی اور معزز شخصیت جو ہے وہ قیادت سنبھال لے گی. تو علیمہ خان صاحبہ سے بھی بار بار یہ چیز پوچھی جاتی ہے. تو علیمہ خان صاحبہ سے دوبارہ جب پوچھا گیا، وہ کورٹ کی ایک ہیئرنگ پہ آئی ہوئی تھی، تو انہوں نے، جو عمران خان صاحب کی بہن ہے، تو انہوں نے کہا کہ ایک بات واضح کر دوں کہ عمران خان جیل کے اندر ہوں یا باہر، لیڈر خان ہی رہے گا. اور انہوں نے ایک اور بات بھی کہی کہ اگر خدا نخواستہ کسی کے والد جیل میں چلے جائیں تو کیا وہ اپنا والد بدل لیں گے؟ تو ایسے تو نہیں ہو سکتا. تو وہ جو اس طرح کی خبریں ہیں کہ جناب وہ نئی کوئی قیادت سامنے آ جائے گی اور -1 ہو جائے گا، پاکستان تحریک انصاف اس کے اوپر تیار نہیں ہے. اب کس حد تک اس میں ان کے لیے مشکلات ہو سکتی ہیں، کیا کچھ آگے جا کے ہو سکتا ہے، وہ ایک الگ بحث ہے، لیکن قطعاً جماعت اس چیز کے لیے تیار نہیں اور عمران خان صاحب بھی اس کے لیے تیار نہیں. اچھا، دوسری جو خبر آ رہی ہے، جو ہمارے کچھ سینئر صحافی بھی ہمارے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، دیگر دوست بھی شیئر کر رہے ہیں، کہ پیپلز پارٹی کے لیے سندھ کے اندر بھی مسائل ہو سکتے ہیں. کچھ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آنے والے دنوں میں ان کی سیاسی چیخوں میں اضافہ ہوگا اور بہت ساری ایسی چیزیں ہوں گی کہ جس سے پاکستان پیپلز پارٹی کو لگے گا کہ جی سیاسی طور پہ ان کو نقصان ہو رہا ہے اور پھر وہ زیادہ کمپلین کریں گے. تو یہ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. ویسے ہم نے دیکھا کہ بلوچستان کے اندر بھی میاں صاحب نے اتحاد کر لیا، MQM کے ساتھ بھی اتحاد ہو گیا، GDA کی باتیں بھی ہو رہی ہیں. تو یہ ساری چیزیں کتنی امپیکٹ کرے گی پاکستان پیپلز پارٹی کو، اس حوالے سے آج پیپلز پارٹی کی طرف سے رد عمل بھی آیا. انہوں نے MQM کے اوپر جو ہے وہ بہت ساری تنقید کی. آگے سے MQM نے کہا کہ آج آپ ہمارے اوپر تنقید کر رہے ہیں، لیکن جو بلاول صاحب 40 ملک پھر کے آئے ہیں وہ اسی حکومت کا حصہ تھے جو حکومت ہماری وجہ سے بنی تھی. تو ایک دوسرے کے اوپر کافی تنقید ہو رہی ہے، پر لگتا ایسے ہے کہ آنے والے دنوں میں سیاسی ہیٹ جو ہے اس کا رخ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف بھی ہوگا اور وہ تھوڑی سی ہیٹ فیس کریں گے، اور پھر جو ہے ان کی طرف سے آگے سے چیزوں کو کس طرح مینیج کیا جاتا ہے، کس طرح وہ چیزوں کو دیکھتے ہیں سیاسی طور پہ، وہ پھر آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. لیکن خبر اب یہ آ رہی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے سیاسی خطرے کی گھنٹیاں بجنا شروع ہو چکی ہیں سندھ میں. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.